औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। जनाब, एवरी थर्सडे हमारा लाइव सेशन होता है रात 9 बजे इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के हवाले से, और इसमें आजकल हम पढ़ रहे हैं कुरान पाक में जो अंबिया के किस्से बयान किए गए हैं, उनमें क्या राज हैं, क्या हिकमतें हैं, क्या फार्मूले हैं, और उसमें फिर आप अपना हासिल तफक्कुर भी शेयर करते हैं। प्रीवियस थर्सडे जो हमारा सेशन था हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के हवाले से, आइए देखते हैं उसके खास पॉइंट्स क्या थे। हज़रत हूद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा, सो डरो अल्लाह से और मेरा कहा मानो, और डरो उससे जिसने तुमको पहुंचाई वो चीजें जो तुम चाहते हो, पहुंचाए तुमको चौपाए और बेटे और बाग और चश्मे। मैं डरता हूं तुम पर एक बड़े दिन की आफत से। तो समझ ये आती है कि जब अल्लाह करीम ने नेमतें अता की हुई हों हमें, तो हमें ना सिर्फ उन नेमतों का इदराक होना चाहिए, एतराफ होना चाहिए, बल्कि इसके साथ साथ हम उन नेमतों का सही इस्तेमाल भी करें और उन नेमतों को अपनी काबिलियत का ही नतीजा ना समझें, बल्कि हमें ये पता होना चाहिए कि ये नेमतें मेरे रब ने मुझे अता की हैं और मेरा रब जब चाहे इन्हें वापस भी ले सकता है। इसलिए मुझे इन नेमतों को उस तरह से इस्तेमाल करना चाहिए कि जिस तरह मेरा रब चाहता है, सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि अपने रब की मखलूक के लिए भी इन नेमतों को इस्तेमाल करना है। उनमें भी इन नेमतों के जरिए खैर बांटनी है, उनको भी इन नेमतों के जरिए नफा पहुंचाना है, फायदा पहुंचाना है, आसानी तकसीम करनी है। अब प्रॉब्लम यह है कि जब इंसान दुनिया में बहुत मगन हो जाता है और उसे कामयाबी मिल रही होती है, जैसे अब कौमें आज जो थी, हम जानते हैं कि वो लहीम शहीम थे, जिस्म भी उनके ताकतवर थे, और अल्लाह ने उन्हें बहुत ज्यादा ज़हनी सलाहियतें भी अता की थी, उन्हें फन भी अता किया था, कारीगरी अता की थी। यूं समझ लीजिए कि बहुत जो मॉडर्न इंजीनियरिंग थी वो उनके पास थी, जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी उस जमाने में थी वो उसमें बहुत एडवांस थे, और इस सारी चीज ने उनके अंदर ये ज़ोम पैदा कर दिया था कि हम जो चाहें कर सकते हैं। वो अल्लाह को भूल चुके हुए थे। एक जिद, एक मैं जो इंसान को तबाह कर देती है, मैं का ज़ोम कि मैं ही सब कुछ हूं और मैं ही सब कुछ कर सकता हूं, और उसे लगता है मुझे और किसी को मानने की जरूरत ही नहीं, जो कि कौमे आद को भी लगता था। वो खुद पे भरोसा करते थे, अल्लाह पे नहीं। वो खुद को मानते थे, अल्लाह को नहीं। और जब इंसान अपने सिवा किसी और रब को ना मानता हो दोबारा, और जब इंसान रब का इनकार कर दे, रब का मुनकिर हो जाए, रब का नाफरमान हो जाए, जब वो रब से डरना छोड़ दे, तो उसके अंदर एक अजीब हट धर्मी और जिद पैदा हो जाती है, और वो समझता है कि मुझे तो कभी आफत आ ही नहीं सकती। अल्लाह फिर एक खास वक्त तक मोहलत देता है और उसके बाद मुनकिरीन को हलाक कर देता है। कौमे आद का हट धर्मी वाला जरा अंदाज देखिए। हमको बराबर है तू नसीहत करे या ना करे, और कुछ नहीं ये बातें मगर आदत है अगले लोगों की, और हमको आफत नहीं आने वाली। फिर रब को झुठलाने लगे, तब हमने उनको गारत कर दिया। इस बात में अलबत्ता निशानी है, और उनमें से बहुत से लोग मानने वाले नहीं। और तेरा रब वही है जबरदस्त रहम वाला। तो अल्लाह तो रहम वाला ही है और जबरदस्त रहम वाला है, अरहमर राहिमीन है। लेकिन इंसान क्या करता है? अल्लाह इंसान का मोहलत दिए चला जाता है। क्या हमें शद्दाद का वाकया याद नहीं है? ये वही शद्दाद था जब
بحری قزاقوں نے بحری جہاز کو لوٹ لیا تھا اور صرف ایک بچہ بچا تھا اس میں، نوزائیدہ بچہ. اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بڑا رحم آیا تھا جب اللہ نے اسے کہا تھا کہ اس بچے کو تختے پہ لٹا کے سمندر میں بہا دو. اور حضرت اسرائیل علیہ السلام کو اس وقت بڑا رحم آیا تھا کہ یہ جو نیو بورن بیبی ہے تو یہ کیسے سروائیو کرے گا. اور اللہ جو اتنا رحیم و کریم ہے، جو رب العالمین ہے، اس نے اس بچے کو، آپ ذرا امیجن کیجئے، وہ جو رحمان و رحیم رب ہے، کیسے اس رب نے پالا ہوگا، ان موجوں سے، سمندر کے تھپیڑوں سے کیسے محفوظ رکھا ہوگا، پھر کن ہاتھوں میں اس کی پرورش کی ہوگی کہ، اور اسے کیسے کیسے وسائل عطا کیے ہوں گے کہ ایک دن آتا ہے کہ وہ بادشاہ بن جاتا ہے، اس کے پاس وسیع سلطنت ہے اور عسکری طاقت ہے. وہ بھول گیا اپنا آغاز، وہ بھول گیا کہ اسے اللہ نے کیسے کیسے نوازا ہے، اور اس نے کیا کیا؟ رب ہونے کا دعویٰ کر دیا، خدائی کا دعویٰ کر دیا. اس نے جنت بنائی کہ جنت تو میں بھی بنا سکتا ہوں. اور پھر جنت بنانے کے بعد اب وہ اللہ سے بڑی چالاکی سے دعا بھی کر رہا ہے، اور اپنے تئیں ایسے انداز میں دعا کر رہا ہے کہ یہ تو اگر میری بات پوری ہو جاتی ہے تو کوئی راستہ اللہ کو ملے گا ہی نہیں، نعوذ باللہ، کہ مجھے موت آئے. اور ساتھ اللہ سے کہا بھی کہ اللہ تجھے پتا ہے کہ میں خدا نہیں ہوں، تو نے ہمیشہ مجھے اتنا نوازا ہے، تو جیسے میں چاہتا ہوں میری مرضی کی مجھے موت عطا کرنا. لیجئے، اللہ نے اس کی یہ بات بھی مان لی. اب شداد جنت میں داخل ہونے لگا ہے اور گھوڑے سے اتار لیا گیا ہے، ایک پاؤں اس کا غلام کے ہاتھ میں ہے، دوسرا گھوڑے کی رکاب میں، اور اسرائیل علیہ السلام پہنچ جاتے ہیں، اس کی جان قبض کر لیتے ہیں. جس طرح سے شداد نے چاہا تھا کہ اس کی موت آئے، بالکل اسی انداز میں اس کو موت دی گئی. اللہ سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے. ایک ایسا انسان جس کو اللہ نے بہترین انداز میں ہمیشہ پالا، اور جو اس کے باوجود اللہ کا منکر رہا، نا شکر گزار رہا، کیونکہ اس نے اللہ کی نعمتوں کا اس انداز میں استعمال نہیں کیا جیسا کہ کرنا چاہیے، جیسا کہ شکر گزار لوگ کرتے ہیں، کہ وہ اللہ کے حکم، اللہ کی پسند کے مطابق اللہ کی عطا کردہ نعمتوں کو استعمال کرتے ہیں. اور پھر اس نے جب موت اس انداز میں مانگی تو اللہ نے اس کی وہ دعا بھی قبول کی. اب حضرت اسرائیل علیہ السلام کو بڑا پھر ترس آتا ہے، اور وہ اللہ سے کہتے ہیں کہ اللہ اسے تو مہلت دے ہی دیتا، اس نے اتنی محنت سے جنت بنائی تھی، اپنی بنائی ہوئی جنت دیکھ ہی لیتا. اللہ نے کہا تجھے پتا ہے یہ کون ہے، اسے اتنی میں نے مہلت دی ہے، مہلت ہی دیتا چلا آ رہا ہوں. اور جب حضرت اسرائیل علیہ السلام پلٹ کے دیکھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے یہ تو وہی بچہ ہے جس پہ کبھی انہیں ترس آیا تھا کہ یہ کیسے سروائیو کرے گا، اور آج یہ خدا بن بیٹھا تھا. ہم اپنی زندگیوں میں دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں. جہاں انسان کوئی کامیاب ہونے لگتا ہے، جہاں اسے اختیار ملتا ہے، جہاں کوئی عہدہ ملتا ہے، جہاں اسے لگتا ہے اس کے تو سارے کام سمٹتے چلے جا رہے ہیں، جہاں اسے لگتا ہے کہ وہ جو سوچتا ہے، جو چاہتا ہے، جو کائنات کا سسٹم ہے اسے اس طرح سے سپورٹ کرنا شروع کر دیتا ہے، اور اسے وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں جو چاہوں کر سکتا ہوں، تو وہاں وہ کیا کرتا ہے؟ وہ اللہ کو بھولنے لگتا ہے، وہ اپنے آپ کو ہی سب کچھ سمجھنے لگتا ہے، شداد کی طرح. تو ہمیں اپنے اندر کو کھوجنا ہے کہ کہیں ہم شداد کی راہ پہ تو نہیں چل رہے، کہ اللہ دن رات ہمیں نوازتا چلا جا رہا ہے اور ہمیں مہلت بھی دے رہا ہے، لیکن کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم نے اس مہلت سے فائدہ نہیں اٹھایا، ہم اللہ سے رجوع نہیں کر رہے، ہم اللہ کی طرف لوٹ نہیں رہے، اور ہم اللہ سے توبہ نہیں کر رہے، اور ہم
अल्लाह के हुक्म के मुताबिक, अल्लाह की पसंद के मुताबिक जिंदगी गुजारने की कोशिश नहीं कर रहे। हमें अपने आप को इस हवाले से खोजना है, तलाशना है और अपना मुहासबा करना है। जब इंसान को ताकत मिलती है तो उसे लगता है मैं ही सबसे ज्यादा ताकतवर हूं। वो भूल जाता है कि ये ताकत मुझे अता किसने की है। जैसे कौमे आद को अल्लाह ने बहुत ताकत अता की थी, लेकिन वो भूल गए कि ये अपने आप तो नहीं आई, हमारा खालिक है कोई, हमारा मालिक है कोई, वो जब चाहे इस ताकत को वापस ले सकता है। तो वो आद थे, वो तो गुरूर करने लगे मुल्क में नाहक और कहने लगे कौन है हम में से ज्यादा जोरो कुव्वत में। क्या देखते नहीं कि अल्लाह जिसने उनको बनाया वो ज्यादा है उनसे जोर में, और थे हमारी निशानियों के मुनकिर, फिर भेजी हमने उन पर हवा बड़े जोर की। वो कई दिन जो मुसीबत के थे ताकि चखाएं उनको रुसवाई का अजाब, दुनिया की जिंदगी में और आखिरत के अजाब में पूरी रुसवाई है। और हमने उनको दिए थे कान और आंखें और दिल, फिर काम ना आए कान उनके और ना आंखें उनकी और ना दिल उनके किसी चीज में, इसलिए कि मुनकिर हुए थे अल्लाह की बातों से और उलट पड़ी उन पर जिस बात से वो ठट्ठा करते थे। अब ये भी समझ आती है कि जब इंसान अंदर की आवाज को नहीं सुनता, वो जो अल्लाह ने हर इंसान को एक बसीरत अता की है उससे वो काम नहीं लेता, तो ये तो बज़ाहिर हमारी जो आंखें हैं, कान हैं, दिल हैं, तो इनका काम सिर्फ जाहिरी तौर पे देखना हो जाता है। अगर हमें इन आंखों से आसपास बिखरी अल्लाह की निशानियां नजर नहीं आ रही तो हमें सोचना है ये आंखें, कान, ये दिल, ये किसी काम के नहीं अगर हम इनके जरिए अल्लाह से रुजू करना नहीं सीखते। हम हजरत हूद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का किस्सा जब पढ़ते हैं तो ये भी समझ आती है कि वो जो उन पे अजाब आया था साइक्लोन, गर्दबाद का, कि वो किस तरह से काम करता है, साइंसी उसकी तोजी क्या थी। और उसमें हमने ये भी देखा कि सर्दियों के दिन थे जब कौमे आद पे अजाब आया। जब बाद में भी रिसर्च की गई है तो उस इलाके से शहाबे साकिब के आसार मिले हैं, जिससे ये पता चलता है कि आसमान से बड़े शहाबे साकिब गिरे, और एक जो शहाबे साकिब होता है उसको ठंडा होने में एक हफ्ता कम से कम लगता है। और जब हम हजरत हूद अलैहिस्सलाम की कौमे आद पे जब अजाब आया है तो वो 8 दिन और 7 रातें रहा है, जिससे ये पता चलता है कि वो जो शहाबे साकिब गिरा उससे दर्जा हरारत बहुत बढ़ गया था। और जब दर्जा हरारत बहुत बढ़ गया तो हवा गर्म होके ऊपर उठी। अब वो जो हवा गर्म होके ऊपर उठी है तो हमें ये भी पता चलता है कि जब गर्दबाद आता है, और तो गर्दबाद की रफ्तार क्या होती है, 300 मील फी घंटा की रफ्तार। आप जरा तसव्वुर कर सकते हैं। मेरे ज़हन में तो इमीडिएटली इसको पढ़ने के बाद वो बचपन में हम देखते थे ना भाव रोला आ गया है, और हमें लगता था कि इसमें जो दूसरी मखलूक है, हवाई मखलूक है, वो होती है। तो हम बड़ा डरते थे बचपन में तो इस भाव रोले से, क्योंकि उसकी रफ्तार बहुत तेज होती थी और उसमें इतनी ताकत होती थी कि वो बाज़ औक़ात वो वाव रोला जब आता था कुछ चीज़ों को उठा के ले जाता था और दरख्तों को उखाड़ फेंकता था, और हम उसे यूं मूव करते हुए भी देखते थे खुले मैदानों में। ऐसा है, शायद आपने भी एक्सपीरियंस किया हो। तो ये तो एक आम सा वाव रोला होता था। लेकिन अब कौमे आद पे ये जो गर्दबाद का तूफान आया है, अजाब आया है, तो वो किस तरह से काम कर रहा था। ख्वाजा शमसुद्दीन अज़ीमी साहब जो किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौलिफ हैं, उन्होंने इसको फिर बयान किया है कि उसकी गर्दबाद की जो रफ्तार है वो 300 मील फी घंटा के बराबर होती है। जब ये हवा सीधी चलती है तो इसकी रफ्तार 50 मील फी घंटा के बराबर होती है।
تو اب آپ سوچئے کہ جب یہ جو قوم عاد ہے اس گرد باد میں پھنسی ہوگی تو ریسرچ یہ بھی بتاتی ہے کہ اس میں بجلی بھی چمک رہی تھی، اس میں بارش بھی ہو رہی تھی. ایک جو طوفان ہوتا ہے اس میں 50 سے 100 مرتبہ بجلی چمکتی ہے. بادلوں کے اندر جو فلیش بن رہے ہوتے ہیں ان کا دورانیہ 8 سیکنڈ ہوتا ہے. اس کی موٹائی 1 انگلی کے برابر ہوتی ہے اور اس کی لمبائی جو ہے وہ کئی میل تک ہوتی ہے. اور بڑی ہی ایک حیرت انگیز بات ہے کہ جو متوسط درجے کا طوفان ہوتا ہے اس کی کتنی طاقت ہوتی ہے ذرا امیجن کریں، تقریباً 10 ایٹم بموں کے برابر. تو سوچئے جب قوم عاد پہ یہ طوفان باد و بارہ کا عذاب آ رہا تھا، یہ گرد باد کا، یہ سائیکلون کا، تو اس کے اندر کتنی انرجی تھی، کتنے ایٹم بم کے برابر اس میں انرجی تھی کہ جو ہمیں پتا چلتا ہے، جو قرآن پاک بتاتا ہے کہ اللہ نے اس قوم عاد کو ریزہ ریزہ کر دیا اس میں. اب ایٹم بم کے ساتھ جب ہم اس کو سمجھیں گے تو سمجھ آ جائے گی کہ وہ ریزہ ریزہ کیسے ہو رہے تھے، وہ کیسے ریزہ ریزہ ہو گئے. اور جیسے کہ پھر سیشن میں بھی بات ہوئی، ایک معرفت والے، ایک اللہ والے صاحب، انہوں نے بتایا کہ جب کسی قوم پہ عذاب آتا ہے تو صرف قوم کو ختم نہیں کیا جاتا بلکہ اس انوائرمنٹ میں ان کے جو ٹولز ہوتے ہیں، جو چیزیں وہ استعمال کرتے تھے، جو چیزیں انہوں نے بنائی تھیں، ان کے آثار بھی اللہ کریم ختم کر دیتا ہے. مطلب ہر طرح سے زمین کو پاک کر دیتا ہے. اور جب عذاب آیا ہے قوم عاد پہ تو آپ نے دیکھا جب سیلاب آتا ہے تو جو کوڑا کرکٹ ہے تو ہم اس کو دیکھتے ہیں، وہ تین کے جو ہوتے ہیں تو سائڈ پہ لگے ہوتے ہیں پانی کے. جیسے ہم بعض کو نہروں کو دیکھتے ہیں تو پانی جو ویسے تو بہ رہا ہوتا ہے لیکن اس میں جو کوڑا کرکٹ ہوتا ہے وہ سائڈوں پہ بہ کے آ جاتا ہے. اگر آپ اس کو تصور کریں تو اللہ نے یہاں قوم عاد کے عذاب کے بعد وہ جو ریزہ ریزہ ہو گئے ہیں، جو خس و خاشاک ہو گئے ہیں، ان کے لیے غشا کا ورڈ یوز کیا ہے. پھر پکڑا ان کو چنگھاڑ نے، تحقیق پھر کر دیا ہم نے ان کو غشا، سو دور ہو جائیں گناہگار لوگ. غشا کے معنی ہیں وہ کوڑا کرکٹ جو سیلاب کے ساتھ بہ کر آتا ہے اور کناروں پر آ کر لگ جاتا ہے اور وہاں پڑا سڑتا رہتا ہے. تو جناب یہ جو انبیاء کے قصے بیان کیے گئے ہیں قرآن پاک میں، یہ محض ان کے قصے نہیں ہیں. ہمیں دیکھنا ہے، غور کرنا ہے، سوچنا ہے کہ کہیں ہم بھی قوم عاد کی طرح تو زندگی نہیں بسر کر رہے، کہیں ہمارے اندر بھی کوئی شداد تو نہیں بیٹھا ہوا. اللہ نے جو ہمیں صلاحیتیں، قابلیتیں عطا کی ہیں، اللہ پاک جو ہمیں کامیابیاں عطا کرتا ہے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہم اس کو اپنی ہی کوششوں کا نتیجہ سمجھتے ہیں اور ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارا کوئی رب بھی ہے جس نے ہمیں یہ سب کچھ عطا کیا ہے اور جس کا سب کچھ ہے. کیا ہم یاد رکھتے ہیں کہ اللہ نے جو ہمیں اتنی نعمتیں عطا کی ہیں، ہم کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ان پہ مل مار کے بیٹھ گئے ہیں، ان کو صرف اپنے لیے استعمال کرتے ہیں، اللہ کے بندوں کا اس میں کوئی حصہ نہیں رکھتے. کیا ہم مخلوق کے لیے نفع بخش ہیں؟ ہمیں اس حوالے سے بھی سوچنا ہے. اور کیا ہم اللہ کے عرفان کی طرف کوئی قدم بڑھا رہے ہیں؟ ہمیں اس بارے میں بھی غور کرنا ہے. کیا ہم اس طرح کی زندگی گزارنے کی ایٹ لیسٹ کوشش کر رہے ہیں جس طرح سے اللہ چاہتا ہے؟ اپنے اختیار کو، اپنی طاقت کو، اپنی صلاحیتوں کو اس طرح سے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو اللہ اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند ہے. جناب ان قصوں کا مطلب یہ ہے کہ ہم سوچیں، غور کریں اور ان کی روشنی میں اپنا جائزہ لیں، اپنا محاسبہ کریں.
اللہ کریم ہم سب کو اپنے رنگ میں رنگ لے. اللہم آمین. مولا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم.